अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग जमरा का जहां। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दें। यहाँ मैं बनाई थी नाश्ता, संडे का दिन था और हम जा रहे हैं मामा की तरफ, यानी मेरे मायके, क्योंकि आज फादर्स डे था और हम लोगों ने जाना था फादर्स डे सेलिब्रेट करने के लिए पापा के पास। और ऑफ कोर्स मेरे हस्बैंड भी अब फादर हैं और मेरे पापा भी, तो दोनों का वहीं पर ही जाके जो है कंबाइन हम फादर डे सेलिब्रेट करेंगे। इसलिए मैं यहाँ पर अपने अपने हस्बैंड के और हनान के कपड़े प्रेस कर रही थी। अच्छा, ये काम मुझे सारे तब करने होते हैं जब हनान सो रहा हो, और इस टाइम पे हनान सो रहा था, इसलिए आपको वीडियो में नजर भी नहीं आएगा क्योंकि वो सो रहा था और मैं उस टाइम पे वो काम करती हूँ सारे, चाहे वो कपड़े सिलाई करने के हों, क्योंकि मैं सिलाई करना भी जानती हूँ कपड़ों को। मैं अपने कपड़े खुद सिलाई करती हूँ, हनान के कपड़े खुद सिलाई करती हूँ, जो उसने लॉन के घर में पहनने होते हैं या नाइट सूट मैंने बनाने होते हैं उसके, वो मैं खुद घर पे सिलाई कर लेती हूँ। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे हर चीज का हुनर दिया है। और बस तब ये सारे काम होते हैं, घर के भी सारे काम तब होते हैं, कपड़े धोना ये वो, जब हनान सो रहा हो। अगर हनान उठा हो, ये सारे काम करना हनान के साथ बहुत मुश्किल हो जाता है। और साथ ही मेरी जो बड़ी सिस्टर हैं, उनका जो है गॉल ब्लेडर का ऑपरेशन हुआ था। उनके गॉल ब्लेडर में स्टोन्स आए थे, तो उनका भी पता लेने के लिए जाना है। मैं तब दिन का जब ऑपरेशन था उस दिन मैं नहीं जा सकी थी, क्योंकि मेरे हस्बैंड को छुट्टी नहीं थी। तो अब आज संडे है, 2 दिन के बाद अब मैं जा रही हूँ, तो सबसे मुलाकात भी हो जाएगी, फादर डे भी सेलिब्रेट हो जाएगा और बहन का जो है वो पता भी ले लेंगे। ये वीडियो बहुत लेट मैं डाल रही हूँ क्योंकि बीच में मुहर्रम आ गए, तो मैं बहुत ज्यादा बिजी हो गई मुहर्रम में। आपको पता है मुहर्रम का महीना, रबीउल अव्वल का महीना और जो रमजान का महीना बहुत ज्यादा ना, वो इसमें न्याज वगैरह होती है, सब चीजें होती हैं, तो बंदा मसरूफ होता है। तो इसलिए मैं भी मसरूफ थी न्याज वगैरह में, दिलाने में। इसके अलावा बहुत से काम होते हैं उन चीजों में, बस इस तरीके से मसरूफ थी घर की सफाइयों वगैरह में कि मैं ये सब चीजें, ये ब्लॉग, स्पेशली ब्लॉग में जो है वॉइस ओवर नहीं कर सकी। ब्लॉग बना के रखा हुआ था, उस दिन का वीडियो रिकॉर्ड करके रखी हुई थी, जस्ट वॉइस ओवर रह गया था और आज ये मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और ये वीडियो अपलोड करूंगी। इसके बाद मेरे पास एक और वीडियो शूट पड़ा हुआ है सारा, जो मैंने शूट करके रखा हुआ है, उसको भी एडिट करना है, उसको भी वॉइस ओवर करना है। सो आगे आपको ब्लॉग मिलते जाएंगे। 21 जून का व्लॉग है ये और मैं 29 जून को डाल रही हूँ। ये मेरी बस मसरूफियात की वजह से होगा। खैर, मैं इन दिनों में बहुत सारी न्यूज़ेस भी मैंने सुनी, बहुत सारी देखी। मैंने पहले इस टॉपिक के ऊपर वीडियो भी रिकॉर्ड की, पर मैंने वीडियो वो डिलीट कर दी अपनी, मैं बात नहीं करना चाह रही थी इसके ऊपर। लेकिन फिर कुछ हर दिन कुछ नया देखने को मिलता है, हर रोज कुछ ना कुछ खबर मिल रही होती है, कभी किसी के साथ कभी किसी के साथ। तो जब सोशल मीडिया खोलो, इस तरीके की कोई न्यूज सामने आती है तो बहुत ज्यादा गुस्सा आता है खुद के ऊपर कि यार हम लोग एक दिन आवाज उठा लेते हैं, 2 दिन आवाज उठा लेते हैं, 3 दिन आवाज उठा लेते हैं, फिर बाद में हम उस चीज को भूल जाते हैं। हम दोबारा उसके ऊपर आवाज नहीं उठाते या उसके ऊपर उन चीजों पे अमल नहीं कर पाते कि क्यों लोग छोटे छोटे बच्चों के पीछे पड़े हुए हैं। ये कौन से वाहियात लोग हैं जिनको मैं कुछ बोलना नहीं चाहूंगी, क्योंकि ये माँ बाप की तरबियत भी नहीं है कि मैं ये बात बोलूं कि माँ बाप ने तरबियत अच्छी नहीं की। हर माँ बाप अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करता है, लेकिन कुछ होते हैं ना तालाब में गंदी मछलियां जो पूरे तालाब को गंदा कर देती हैं। ये इस तरीके के लोग हैं कि इतनी इनके अंदर हवस भरी हुई है, इतनी इनके अंदर दरिंदगी है कि ये छोटे छोटे बच्चों को नहीं छोड़े, किसी डॉक्टर को नहीं छोड़े, यहाँ तक के लड़कों को नहीं छोड़े, कुत्ते को नहीं छोड़े, बिल्लियों को नहीं छोड़े। इस कदर ये घटिया तरीन लोग हैं हमारे मुआशरे में कुछ, कि मैं बयान नहीं कर सकती। मैं जब देखती हूँ मुझे बहुत बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, और जब इस तरीके की बातें सुनती हूँ ऐसे माइंडसेट के लोगों से, मुझे इस कदर गुस्सा आता है ना कि ये किस तरह का इन लोगों का माइंडसेट है, किस तरीके की इनकी जो है सोच है, और किस तरीके की ये हरकतें कर रहे हैं। या ये आम बात हो चुकी है। मुझे नहीं पता कि हमारी हुकूमत इसके ऊपर एक्शन, सख्त एक्शन क्यों नहीं ले रही। अगर बात करें तो बोलते हैं कि जी सख्त एक्शन लिया है, पकड़े गए हैं, मारे गए हैं। क्या मार देना, पकड़ देना ये काफी होगा जिसके साथ ये सब कुछ हुआ है? मुझे नहीं लगता।
کہ صرف مار دینا، یہ تو خوف و ہراس نہیں پھیلا نا آپ کی کنٹری میں یا آپ کی پورے ورلڈ میں. کوئی ایسا رول بنا دیں کہ صرف یہ سڑکیں بنانے سے، صاف ستھری میٹرو بنانے سے اور الگ الگ طرح کی نئی بسز چلانے سے تو یہ چیزیں نہیں نا پاکستان آپ کا ترقی کر سکتا. ان کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے ماحول پہ بھی غور دینا. ہر وقت یہ اس طریقے کی نیوزیں سن سن کے ہم لوگ تھک چکے ہیں بہت زیادہ. اور بہت سارے انفلوئنسرز اس کے اوپر آواز بھی اٹھا چکی ہیں، کچھ نہیں بھی اٹھاتے، کچھ اٹھاتے ہیں آواز. لیکن آواز اٹھانے کا کیا فائدہ ہو رہا ہے ہمیں جب کچھ اثر ہی نہیں ہو رہا، جب اس چیز کے اوپر امپلیمنٹ ہی نہیں ہو رہا، جب کوئی سختی نہیں ہو رہی، جو ہے سامنے سزا نہیں دی جا رہی، پھانسی پہ نہیں لٹکایا جا رہا، سرے عام ان کو جو ہے ذلیل نہیں کیا جا رہا. ان لوگوں کے تو ایسے درندگی والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، جو اس طریقے کی حرکت کرتے ہیں، ان کے لیے تو میں کہتی ہوں ایک قبرستان بھی الگ سیپریٹ بنا لیں. نہ وہاں کوئی پھول ڈالنے جائے، نہ ان کو کوئی پانی ڈالنے جائے، نہ ان کو کوئی ان کی مغفرت کے لیے دعا مانگنے جائے. ہر دفعہ جب کوئی ایسی چیز ہوتی ہے لڑکیوں کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ لڑکی ایسی تھی، وہ فلانی ایسی تھی، عبایا نہیں پہنتی، پردہ نہیں کرتی، باہر نہ نکلیں. بھئی آپ عورتوں پہ ہی کیوں بار بار یہ بول رہے ہوتے ہیں کہ عورتیں باہر نہ نکلیں یا آپ پردے کے اندر رہیں؟ آپ کی مرد کی کوئی پردہ نہیں ہے، مرد کی نگاہیں تو نیچے نہیں ہوتی. ایک عبائے میں بھی عورت جا رہی ہو، مارکیٹ جا رہی ہو، تو جو لوگ ہوتے ہیں نا، لڑکے ہوتے ہیں، وہ ایسے گھوریاں مار کے دیکھ رہے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا، کوئی نئی آئٹم انہوں نے دیکھ لی ہے. کبھی انہوں نے عورت نہیں دیکھی، ان کے گھر میں ماں نہیں ہے یا ان کے گھر میں بہن نہیں ہے. تو بس میری حکومت سے یہی اپیل ہے کہ کائنڈلی ان چیزوں کے اوپر بھی غور دیا جائے. باقی چیزوں پہ جیسے آپ کر رہے ہیں ان چیزوں پہ بھی غور دیں تاکہ ہماری معیشت بھی اچھی ہو، تاکہ ہمارے پاکستان صرف دوسری چیزوں میں آگے نہ ہو. ان چیزوں میں بھی پتا چلے کہ کسی کو کہ ہاں بھی کوئی رولز ہیں، کوئی ریگولیشنز ہیں. ہم نے آپ نے بولا کہ بسنت پر کوئی کسی طرح کی کوئی شکایت نہیں ہوئی، کوئی ایف آئی آر نہیں ہوئی، کوئی غلیظ حرکت نہیں ہوئی، تو صرف وہ بسنت کے لیے سختی نہیں کرنی چاہیے تھی. آپ کو آل اوور سختی کرنی چاہیے تھی، چاہے وہ سرگودا ہو، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ کوئی بھی ادر سٹی ہو، کراچی ہو، اسلام آباد ہو، ہر جگہ پر سختی ہونی چاہیے. اب تو اس قدر ڈر لگتا ہے کہ باہر اپنی بیٹیوں کو باہر بھیجتے ہوئے اس قدر ڈر لگتا ہے، خود باہر نکلتے ہوئے اس قدر ڈر لگتا ہے. دعائیں پڑھ پڑھ کے، آیت الکرسیاں پڑھ پڑھ کے اپنے اوپر پھونکتے ہیں کہ یا اللہ کوئی درندہ جو ہے وہ ہمارے پیچھے نہ لگ جائے. خوف و ہراس پھیل چکا ہے ہر طرف، سب اپنے بچیوں کو پڑھنے کے لیے نہیں جانے دیتے. اللہ ہر بچی کو، ہر بچے کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے، کیونکہ اس وقت جو دور چل رہا ہے نا، اس میں نہ لڑکے محفوظ ہیں، نہ چھوٹے بچے، نہ چھوٹی بچیاں، نہ بڑی لڑکیاں، کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. اور اللہ سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے، آمین ثم آمین. تو بس یہاں پر میں جو ہے آلموسٹ ریڈی ہو چکی تھی اور حنان بھی اٹھ چکا تھا. حنان کے بابا جو ہیں وہ، میں نے ان کو بولا تھا کہ آپ حنان کو ریڈی کر دیں اور میں خود ریڈی ہو جاؤں گی اتنی دیر میں. تو پھر ہم بس نکلتے ہیں کیونکہ ہم کافی لیٹ ہو چکے تھے اور باہر بہت خطرناک موسم بن چکا تھا. 6 بج رہے تھے 21 جون کو اور بہت زیادہ بارش کی ہوئی تھی. یہاں پہ میں اپنا حجاب سیٹ کری تھی کہ میں 2-3 طرح کے حجاب ہوتی ہوں. جیسے کہ سمر ہے، گرمیاں ہیں، تو گرمی میں سے وہ فل کور حجاب میں دیا جاتا راؤنڈ والا. تو میں اس طریقے سے اپنا حجاب آج کیری کر رہی ہوں. اس میں جو ہے نیک پہ ہوا بھی لگتی رہتی ہے، اور جیسے مجھے مائگرین کا مسئلہ ہے کہ میں کورڈ فوراً گرمیوں میں حجاب لے لوں تو میرا فوراً جو ہے نا مائگرین اسٹارٹ ہو جاتا ہے اور وہ پھر صحیح نہیں ہوتا، 1-2 دن لگاتا ہے. اس طریقے کی میں 2-3 کرتی ہوں، شادی ویئر، پارٹی ویئر، اس طریقے کے. یہ جو ہے خالہ بھی آئی ہوئی تھی، وہ سسٹر کے لیے کیک لائی تھی اور یہ میں کیک لے کر آئی تھی. یہ انسٹاگرام پہ کوئی پیج تھا، وہاں سے میں نے کسٹمائز کیک بنوایا تھا. ان کو میں نے پکچر سینڈ کی تھی، سیم ویسے جو نے بنا کے دیا تھا، اوپر پرومپٹس لگا دیے تھے. آج فادرس ڈے ہے، ٹھیک ہے، تو میں نے آپ کے لیے چاکلیٹ منگوائی ہے، آپ نے بابا کو دینی ہے، ٹھیک ہے. یہ 2 چاکلیٹس ہیں، ایک ابو کو دینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے. ادھر دیکھو میری طرف، ایک ابو کو دینی ہے اور ایک پاپا کو دینی ہے. اور کیا بول رہا ہے؟ ہاں، ایک ابو کو دو اور ایک پاپا کو دو. جاؤ بھاگ کے. اچھا آپ کو بول کے آپ کو دوں؟ آپ نے مجھے دی ہے. یہ تو آپ نے گفٹ دیا ہے. آپ کو گفٹ دیا آپ نے.
تو यहाँ पे जो बच्चों की आदत होती है गिफ्ट तो इसने दे दिया था लेकिन साथ में कहता मुझे खोल के भी दिया। और ये लाइब्रेरी बुक थी जो इसकी छोटी खाला ने की छोटी खाला ने हनान को बर्थडे गिफ्ट में दी। उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मैं मिलूंगी आपको अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।